अहले ईमान इसलिए करते हैं काबे का तवाफ। और गोद में काबे की शर्मा या अबू तालिब कहे का नस्ली सिलसिला मिलता है वो रहीम से जो मोहम्मद का वही शजरा अबू तालिब का वही शजरा अबू तालिब। बस एक मसला और चंद शेर। जो मोहम्मद का वही शजरा अबू तालिब का, जो मोहम्मद का वही शजरा अबू तालिब का है। बहरहाल अभी कुछ मेहमान शायर हमारे हैं, मैं तो मेजबान हूँ, आप कभी भी सुन सकते हैं। एक मतला और चंद शेर। मतला मुलाजा हो, सादा सा मतला है। कुरान से काबे से मुकरने नहीं देता, मुकरने नहीं देता। साजिद भाई तंबाकूबाद में। कुरान से काबे से मुकरने नहीं देता, मुकरने नहीं देता। कुरान से काबे से मुकरने नहीं देता, मुकरने नहीं देता। ये फर्शे अदा हमको बिखरने नहीं देता, बिखरने नहीं देता। ये फर्शे अदा हमको बिखरने नहीं देता, बिखरने नहीं देता। और शेर मुलादा किएगा, हकीकत हो तो दुआएं दे दिएगा। सज जाता है जब शहर में अब्बास का परचम, अब्बास का परचम। सज जाता है जब शहर में अब्बास का परचम, अब्बास का परचम। मगरूर हवाओं को गुजरने नहीं देता, गुजरने नहीं देता। मगरूर हवाओं को गुजरने नहीं देता, गुजरने नहीं देता। और शेर मुलाहदा किए, देखिए है आप ही के मिजाज का। बहरहाल मुलाहदा किए ये शेर। वाइज ये तेरा बुग़्ज़े हुसैन इब्ने अली है, हुसैन इब्ने अली है। वाइज ये तेरा बुग़्ज़े हुसैन इब्ने अली है, हुसैन इब्ने अली है। जो हल्क से पानी भी उतरने नहीं देता, उतरने नहीं देता। जो हल्क से पानी भी उतरने नहीं। यही एक काफिया रिपीट है, मुलाहजा किए देखिए, शायद कोई बात हो। है परचम अब्बास का साया मेरे घर पर, साया मेरे घर पर। है परचम अब्बास का साया मेरे घर पर, साया मेरे घर पर। आंगन में मेरे धूप उतरने नहीं देता, उतरने नहीं देता। आंगन में मेरे धूप उतरने नहीं देता, उतरने नहीं देता। ये चार शेर लेकिन मुलाहजा किएगा तीनों चारों शेर। हलमिन की सदा आ गई अब जज्बे नुसरत, अब जज्बे नुसरत। हलमिन की सदा आ गई अब जज्बे नुसरत, अब जज्बे नुसरत। गहवारे में असगर को ठहरने नहीं देता, ठहरने नहीं देता। गहवारे में असगर को ठहरने नहीं देता, ठहरने नहीं देता। अब यहां से मैं तीन शेर पढ़ूंगा,
ابھی تک تو میں تمہید میں ان تینوں شعروں کے پڑھ رہا تھا، ملاحظہ کیے گا اور خاص توجہ تینوں شعروں کے لیے ساجد بھائی پڑھ بعد میں لیے گا، پہلے سن لیے، ملاحظہ کیے یہ شعر، ساحل پجری آ گیا ہم بھی ذرا دیکھیں، ہم بھی ذرا دیکھیں، ساحل پر جری آ گیا ہم بھی ذرا دیکھیں، ہم بھی ذرا دیکھیں، اب کون ہے جو مشک کو بھرنے نہیں دیتا، بھرنے نہیں دیتا، اے دری ساحل، ساحل پجری آ گیا ہم بھی ذرا دیکھیں، ہم بھی ذرا دیکھیں، اب کون ہے جو مشک کو بھرنے نہیں دیتا، بھرنے نہیں دیتا۔ ایک شعر 2016 میں داعش والوں نے عربین میں کہا تھا، میں آنے نہیں دوں گا زائرین کو، میں آنے نہیں دوں گا کربلا، شیر ملحظہ کیے، بات میں دم ہو تو دعائیں دے دیے گا، ایک کربو بلا تیری زیارت کا یہ جذبہ، زیارت کا یہ جذبہ، ایک کربو بلا تیری زیارت کا یہ جذبہ، زیارت کا یہ جذبہ، ہم کو ملک الموت سے ڈرنے نہیں دے، ہم کو ملک الموت سے ڈرنے نہیں دیتا، ڈرنے نہیں دیتا۔ اور یہ شعر بھی آخری شعر، لیکن حقیقت اس میں بھی ہے، ملاحظہ کیے گا نذیر بھائی، شبیر کا غم عمر بڑھاتا ہے ہماری، بڑھاتا ہے ہماری، شبیر کا غم عمر بڑھاتا ہے ہماری، بڑھاتا ہے ہماری، مر کر بھی عزادار کو مرنے نہیں دیتا، مرنے نہیں دیتا، مر کر بھی عزادار کو مرنے